अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड फॉलोअर्स ऑफ सेफली इन्वेस्ट। मैं खालिद सैफुद्दीन आपके साथ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की 27 अगस्त 2020 की कॉल लेकर आपके साथ हूँ। और हमारे पहले टाइटल पर ही आपको फेसबुक का ग्रुप का एड्रेस नज़र आ रहा है। फ्री ग्रुप है। अगर आपका ताल्लुक़ स्टॉक एक्सचेंज कमोडिटीज़ या फॉरेक्स से है तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम न्यूज़ एंड व्यूज़ अपडेट करते हैं और अपनी लिस्ट अपडेट करते हैं। थैंक यू। चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ, जिसमें हम आज के सेशन पे बात करेंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा शानदार सेशन था, क्योंकि आज भी हमारे दिए गए टारगेट अचीव हुए। 40,690 से 792 तक का एरिया हमने टारगेट बताया था, और मार्केट ने 40,410 के ऊपर ट्रेड करके, जिसको जो कि इमीडिएट टारगेट और ट्रिगर भी था, और उसके बाद मार्केट ने दिए गए टारगेट एरिया को अचीव किया। और अच्छी बात ये थी कि मार्केट को एग्जॉस्शन भी नहीं मिली उसके बाद। और बहरहाल इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि मार्केट जो है इस टारगेट को कमोबेश एंड पे इसने अचीव किया है। हालांकि मिड डे कॉल में जो ड्यूरिंग मार्केट हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे दी जाती है, उसमें मैंने आपको वार्न किया था कि टारगेट को अचीव करने के बाद स्टॉप लॉस को ट्रेल ज़रूर कीजिए, क्योंकि वहाँ से कुछ 150-200 पॉइंट की प्रॉफिट टेकिंग हो सकती है। अगर टारगेट जो अचीव हुआ है वो कमोबेश 3 बजे के करीब हुआ है, और हमने ये देखा कि उस आधे घंटे के अंदर मार्केट ने सर्वाइव किया और 40,774 के ऊपर मार्केट रही। मगर बहरहाल आखिरी जो 30-15 मिनट होते हैं स्पेशली, वो हमारे लिए गैर अहम होते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक तो जाहिर बात है डेली ट्रेडर्स अपने सौदे ऑफलोड भी करते हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रेड होती है। इसलिए हम प्री ओपन का आधा 15 मिनट और एंड का 15 मिनट को इग्नोर करने की कोशिश करते हैं। एनीवेज इंडेक्स जो है 570 पॉइंट के इजाफे के साथ बंद हुआ, अगर हम पिछले सेशन से मुकाबला करें। और इनफ्लोज भी शानदार थी, वॉल्यूम कमोबेश वही थे जो कल थे, तो बहुत अच्छा सेशन रहा। लोकल फंड्स की अच्छी इनफ्लोज देखने को मिली, लोकल फॉरेन फंड्स की कंसिस्टेंसी देखने को मिली, क्योंकि कल भी इनफ्लोज थे, आज भी इनफ्लोज हैं। हाँ, लोकल इन्वेस्टर्स ने प्रॉफिट टेकिंग की है। अब हम चलते हैं अपने अगली स्लाइड की तरफ। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। हम कल क्या एक्सपेक्ट करते हैं मार्केट से। सबसे पहले तो आज के सेशन को देखने के बाद एक्साइटमेंट बरकरार है और बुल्स की कंसिस्टेंसी देखी गई है। तो मैं सब में पहले तो 41,213 को कल का टारगेट देख रहा हूँ। अच्छा, और दूसरी बात ये है कि जो करंट मोमेंटम है मार्केट का, उसके नुक्ता नज़र से 213 तक तो ये मार्केट जा रही है। 213 के ऊपर फिर रुकेगी तो फिर अपना नया फ्रेश एनर्जी को गेन करेगी और बुल्स को एग्रीवेट करेगी। उसके बाद हमारे नेक्स्ट लेवल्स जो हैं वो टारगेट होंगे। मुझे नहीं लगता कि कल 41,585 तक जाए, मगर अगर सूरत हाल यही रही तो 41,585 और 41,990 जो है वो टारगेट एरिया हो सकते हैं। मगर फिल वक्त हम 41,213 को चेस कर रहे हैं। और पिछले दिनों में कई दफ़ा मैंने आपको एक बात बताई थी कि मार्केट थर्ड फेज़ बुलिश फेज़ में एंटर हो जाएगी अगर जो रेंज बताई थी उसकी अपर लिमिट के ऊपर क्लोजिंग करेगी। तो मार्केट की क्लोजिंग आज उसके ऊपर हो गई, मगर एक क्लोजिंग इनफ नहीं होती। कई दफ़ा ऐसा होता है कि मार्केट क्लोज होती है और अगले दिन उसके नीचे वो ट्रेड करती है। तो हमारे लिए कल की क्लोजिंग बहुत अहम है। अगर कल की क्लोजिंग हमारी ऑनर करती हुई नज़र आ जाती है थर्ड बुलिश फेस को, तो फिर हमारे जो टारगेट्स हैं वो हाई हो जाएंगे और हमें बहुत सारे टारगेट्स को रिविजिट करना पड़ेगा और इंशाअल्लाह ताला मार्केट थर्ड फेज़ में एंटर प्रॉपरली हो चुकी होगी। अभी अगर मैं देखूं तो इंडेक्स जो है अपना जो मीडियम टर्म बॉटम बनाने जा रहा है वो 40,410 396 का है। इसके नीचे मार्केट को नहीं जाना चाहिए। इसके नीचे मार्केट जाती है तो मार्केट में फिर प्रेशर, डिप्रेशन, प्रॉफिट टेकिंग आ सकती है। तो मीडियम टर्म ट्रेडर्स का बॉटम ये है। और वैसे अगर हम बात करें जो हमारे डेली ट्रेडर्स हैं
تو وہ تو مارکیٹ کے آغاز اگر وہ پری اوپن میں انٹری لے رہے ہیں تو 690 کے نیچے سٹاپ لاس لیں گے، ورنہ 40,774 کے نیچے سٹاپ لاس لیں گے. یہ طریقہ کار ہوگا ٹریڈ میں انٹر ہونے کا. پہلا لیول 41,023 کا ہے اور ہم مارکیٹ کو 41,023 کے بعد 41,213 کو چیس کرنے کی کوشش کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں. تو کہہ سکتے ہیں آپ کہ امیڈیٹ ٹارگیٹ 41,000 کا ہے اور 41,213 ہمارا ٹارگیٹ ہے. اب چلتے ہیں ہم اپنے اگلے سلائیڈ کی طرف جس میں ہم کچھ اسکرپٹس کی بات کر رہے ہیں. آپ لوگوں کو SSGC دیا گیا تھا، آج اس نے 18-25 کا ٹارگیٹ دیا گیا تھا، اس نے 18-28 کا ہائی بنایا اور ایگزاسٹ ہوا. ابھی بھی اس میں کوئی بہت بڑا مسئلہ مجھے نظر نہیں آتا. جب تک یہ 17-30 کے اوپر ٹریڈ کر رہا ہے تو اس میں کسی بھی وقت بلز جو ہیں دوبارہ انرجی کے ساتھ نظر آ سکتے ہیں. اور میں یہاں پر بھی بائی ریکمینڈ کروں گا اور ڈپ پر بھی کروں گا. 17-30 کا سٹاپ لاس لیں اور آپ انٹری لیں. TPLP ایک اسٹاک تھا جس میں پریشر آیا تھا، تو اس کے باوجود میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ ہم اس کو نیچے بائی کریں گے کیونکہ ہم نے 10-10 پہ ایگزٹ لی تھی. ہمارا ٹارگیٹ جو تھا 10-10 تھا اور ہم نے 10.10 پہ ایگزٹ لی تھی. اور اس کے بعد پھر میں نے آپ لوگوں کو ریکمینڈ کیا تھا کہ اف یو بلیو می یو شوڈ انٹر. تو آئی ہوپ کہ آپ انٹر ہوئے ہوں گے، اور اگر آپ انٹر ہو گئے تو اب اس کا امیڈیٹ ٹارگیٹ 10.90 کا ہے اور 10.90 کے بعد یہ اپنا نیا ریکارڈ ہائی بنانے کی کوشش کرے گا. ٹرائیپیک فلمز، اس میں یہ میں کال کافی دن سے چل رہی ہے جس میں میڈیم ٹرم ٹریڈرز کو دی گئی تھی اور یہ اس وقت بہت نیچے تھا. تو ہم نے 150-152 کا ٹارگیٹ دیا تھا، وہ ٹارگیٹ جو ہے آج اچیو ہو گیا. تو ٹیکنیکلی ہم اس سٹاک سے باہر آ چکے ہیں. اب ہم اس میں لانگ نہیں ہیں اور نہ ہی ہم اس میں لانگ ابھی یہاں ریکمینڈ کر رہے ہیں. ہم لانگ 2 صورتوں میں کریں گے. اگر ہمیں دوبارہ لانگ کرنا ہوگا تو ایک تو ہم 152-75 کے اوپر کریں گے یا پھر ہم انتظار کریں گے اور ڈپ پر لانگ کریں گے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت اچھا ٹارگیٹ اور بہت ہی ہینڈسم ٹارگیٹ ملا ہے. اور میرے خیال میں اس میں آپ کو لگے ہیں، آئی ہوپ کہ اگر ابھی میرے سامنے اس کی پہلی کال نہیں ہے، میرا خیال ہے کہ مہینہ لگا ہے آپ کو، 22 دن یا مہینہ لگا ہے. STPL صدیق ٹن پلیٹ، اس میں آج کا ٹارگیٹ میرا 1370 کا تھا اور بلس نے 1421 ٹیسٹ کیا ہے. کل بھی ایسی ہوا تھا کہ جو ٹارگیٹ تھا اس سے اوپر گیا تھا کافی، اور آج بھی ایسی ہوا ہے. تو یہ ہماری بونس رائڈ ہے جو ٹارگیٹ کے اوپر، اسی لیے تو میں آپ سے سٹاپ لاس ٹریل کرواتا ہوں. میں آپ کے پیچھے جو پڑا رہتا ہوں کہ سٹاپ لاس کو ٹریل کریں تاکہ ہم بونس رائڈ بھی مس نہ کریں. اب بلس کا جو ٹارگیٹ ہے وہ 1455 ہے. پاکستان ریفائنری، اس میں ہمارا 1895 کا ٹارگیٹ تھا، 1941 ٹیسٹ ہوا اور پھر یہ ایگزاسٹ ہوا. اس میں تھوڑا سا کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے. اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ اسٹاک میں کوئی مندی آ گئی ہے. ہم ایز پر دی ٹریلنگ اسٹاپ لاس اس سے باہر آ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو جب ہم اس سے باہر آ گئے تو ہمارے پاس آپشن ہے کہ ہم اس کو بائی کریں دوبارہ ڈپ پر. ٹھیک ہے نا. تو اگر ایگزاسشن ملتی ہے تو اس کو ضرور بائی کریں. اور اس کی کلوزنگ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا دیتا ہوں. جو PRL کی کلوزنگ ہے 1834 کی ہے. ٹھیک ہے نا. اب آپ اس کو اس سینیریو میں دیکھیں، 1834 کی کلوزنگ ہے اور 1895 پہ ہم باہر نکلیں. تو اگر ہم اس کو یہاں پر بھی بائی کریں تو ہماری یہ ڈپ پر بائنگ ہے، یعنی کہ 35 اور 95 تقریباً 60 پیسے نیچے ہم بائی بیک کرتے ہیں. تو بہرحال اگر اور نیچے ملا تو اور اچھی بات ہوگی. تو بہرحال اس اسٹاک میں پوٹینشیل ابھی تھوڑا سا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں. اور جس طرح آپ کو بتایا جاتا ہے اگر آپ ان ٹریگرز کو، ٹریلنگ اسٹاپ لاسز کو، ان تمام چیزوں کو فالو کرتے ہیں تو آپ کو بونس رائٹس بھی ملتی رہیں گی اور اللہ نے چاہا تو آپ بہت کامیاب ہوں گے. دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے اور بہت کامیاب کرے. شکریہ. اللہ حافظ.